अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आज हम आपके साथ बात करेंगे OIC कॉन्फ्रेंस, उसमें किए जाए गए फैसले। क्या ये OIC कॉन्फ्रेंस अफ़गानिस्तान में आने वाले अलमिया का कोई हल तलाश कर सकेगी? नाज़रीन कराम, अगर आपने मेरा YouTube चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बाप के साथ शेयर करें, और आइकन का वो बटन ना दबाना भूलिएगा जिसके ज़रिए सबसे पहले वीडियो लोड होने की आपको इतला मिले। नाज़रीन किराम, हमारे सामने एक तवील अरसे के बाद OIC के वज़राए ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़द हुई है। बज़ाहिर ये अब पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी तस्वर की जाती है, जैसा कि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी इस बात का बार बार ऐलान कर रहे हैं और बार बार दावे भी कर रहे हैं कि इस कॉन्फ्रेंस में 20 से ज़ायद वज़राए ख़ारजा, 10 से ज़्यादा नायब सदूर और कम बेश 437 वफूद ने शिरकत की है। असल मसला ये नहीं है कि कितने वफूद ने शिरकत की है और कितने ने शिरकत नहीं की है। एक लिहाज से ये बड़ी इम्पॉर्टेंट थी कि अफ़गानिस्तान के मुतल्लिक़ कॉन्फ्रेंस थी। काश के आज हमने अफ़गानिस्तान के इशू पे लोगों को इकट्ठा कर लिया, हम कश्मीर के इशू पे भी लोगों को इकट्ठा कर लेते हैं। 2 साल हो गए हैं कश्मीर में भारत जो कुछ कर रहे हैं हमारे सामने है, लेकिन भारत की डिप्लोमेसी इतनी कामयाब है कि वो ममालिक जो पाकिस्तान के खैर ख्वाह थे, पाकिस्तान के लिए हर वक्त परेशान रहते थे, वो अब कश्मीर के मसले पर कोई बात करने के लिए तैयार नज़र नहीं आता। इस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म ने भी खिताब किया, मुख्तलिफ वज़राए ख़ारजा ने भी अपना इज़हार ख्याल किया। इस लिहाज से बड़ी अहमियत की अमल ये है कि पाकिस्तान समेत इस्लामी किसी मुल्क ने अभी तक अफ़गानिस्तान की हुकूमत को बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम नहीं किया। काबुल में पाकिस्तान का सफारतखाना, चीन का सफारतखाना और कुछ और ममालिक के सफारतखाने काम तो कर रहे हैं, लेकिन इन ममालिक की जानब से अभी तक अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को तस्लीम नहीं किया गया। OIC में अफ़गानिस्तान के लिए इस्लामिक डेवलपमेंट फ़ंड कायम करने का तो ऐलान कर दिया गया और इसके लिए नुमाइंदा ख़ुसूसी भी मुकर्रर करना और क़ौम मुत्तहिदा के साथ मुश्तरका काम करने पर इत्तफ़ाक़ हुए। गुज़श्ता 40 साल से अफ़गान अवाम मुश्किलात का शिकार हैं। वहाँ कभी रूस की वजह से और कभी अमेरिका की वजह से लोग अपनी ज़िंदगियों से अजीरन हैं, उनकी ज़िंदगियाँ अजीरन बना दी गई हैं। पूरे अफ़गानिस्तान को एक दोज़ख बना दिया गया है। 30-40 लाख अफ़गान पाकिस्तान में पनाहगज़ीन हैं, वो अपने मुल्क जाने के लिए तैयार नहीं हैं, वो पाकिस्तान में अमन सुकून महसूस करते हैं। अब अमेरिका को तवील जंग के बाद, कम बेश 20 साल बाद, जब अफ़गानिस्तान में शिकस्त हुई तो उसे अफ़गानिस्तान को छोड़कर जाना पड़ा, लेकिन वो अपने ज़ख्म को भुला नहीं सका अभी तक। उसने अभी तक अफ़गानिस्तान के अपने पैसे $9 बिलियन से ज़्यादा के उनके पास जो पैसे जमा पड़े हैं वो फ्रीज़ कर दिए, मुंजमद कर दिए, वो देने के लिए तैयार नहीं है। अगर ये कहा जाए कि ये OIC अमेरिका नवाज़ ममालिक की एक कॉन्फ्रेंस थी जिन्होंने अमेरिका के दबाव में
ایک یہاں پر اجتماع کیا. کاش کہ اس اجتماع میں OIC اعلان کرتے کہ ہم سب مل کر افغانستان کی طالبان کی حکومت کو تسلیم کرتے ہیں. خیر وہ تسلیم کرے نہ کرے، جہاں پر افغانستان کا وزیر خارجہ کانفرنس میں شرکت کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چاروں نے تسلیم ہی کر لیا ہے، اعلان نہیں کیا. امریکہ سے خوفزدہ ہے. انہیں افغانستان کی مدد کرنی چاہیے، وہاں کے لوگوں کی اشکشوئی کرنی چاہیے. افغانستان میں لوگ رل گئے ہیں، آٹا نہیں ہے، چینی نہیں ہے. یہ اگر پاکستان سے تھوڑا بہت کچھ نہ جائے تو وہاں لوگ سب نقل مکانی کر کے پاکستان آ جائیں گے. اس لیے پاکستان کسی نہ کسی طرح ان کے لیے کوئی مدد کر رہا ہے. یہ وہ تمام ممالک اگر مل کر افغانستان کی مدد کریں تو وہاں پر خوراک، وہاں پر ادویات اور دوسری جو اشیاء ہیں ان کی کمی ختم ہو سکتی ہے. پھر یہ افغانستان کو اپنے امور سلطنت چلانے کے لیے اس کے فنڈز بحال ہونے چاہیے. یہ کسی کے باپ کی نہیں ہے پیسے، یہ افغانستان کے لوگوں کے پیسے ہیں. اگر آپ افغانستان کے لوگوں کو پیسہ دبا کر بیٹھ جائیں اور پھر اپنی مرضی کے وہاں سے ان سے مطالبات تسلیم کرائیں تو یہ بالکل درست رویہ نہیں ہے. ویسے بھی ہم افغانستان کی حکومت سے اس بات کی طرف ان سے اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ وہ بھی تھوڑا سا اپنے دقیانوسی سوچ سے ہٹ کر تھوڑا سے لبرل ہوں. وہ وہاں کے مرد و خواتین کو قومی زندگی میں کھل کر اپنا اظہار خیال کرنے اور اس میں حصہ لینے کا موقع فراہم کرنا چاہیے. یہ جو تاثر ہے کہ وہاں پر خواتین کے اسکول ادارے بند کیے جا رہے ہیں، اس کو دور کرنا چاہیے. امن سکون میں افغانستان ترقی کر سکتا ہے. ہمارے لیے بھی افغانستان، پرامن افغانستان اتنا ہی ضروری ہے کہ جتنا خود افغانیوں کے لیے ہے. ہم بھی یہ چاہیں گے کہ افغانستان کے عوام پرامن ماحول میں اپنی زندگی گزار سکیں. یہاں کم و بیش کئی ممالک کے سربراہان، کئی ممالک کے وزرائے خارجہ پاکستان میں کی ہونے والی OIC کانفرنس میں شرکت کر کے واپس جا چکے ہیں. اس کانفرنس کی کامیابی پر ڈفلیاں بجانے کے بجائے ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ ہمارے حکمران اس طرح کی کہ اس کانفرنس میں یہ بھی ایجنڈے میں شامل کرا لیتے کہ کشمیر کا ایشو بھی ڈسکس ہوگا. کشمیر کے ایشو کو آپ نے نظر انداز کر دیا ہے. آپ نے دنیا بھر سے وزرائے خارجہ کو پاکستان میں اکٹھا کرنے کی ایک کامیاب کوشش کی ہے. کشمیریوں کو اگر حق خود ارادیت ملے گا تو پوری دنیا میں مسلمانوں کے لیے بھی سکون ہوگا. بہتر تو یہی ہے کہ پاکستان کو پورے عالم اسلام میں بالخصوص اور باقی دنیا میں بالعموم اپنے ایلچی بھجوانا چاہیے. ہمیں ایک نائب وزیر خارجہ برائے کشمیر مقرر کرنا چاہیے جو جگہ جگہ جا کر لوگوں کو کشمیریوں کے مسائل سے آگاہ کرے. کشمیر بھارت کا حصہ نہیں ہے. کشمیر کو بھارت اپنا ٹو ٹنگ قرار دیتا ہے. کشمیر برطانیہ کا فنشڈ ایجنڈا ہے، وہ چھوڑ گئے اس کو نامکمل. اب ان کو چاہیے کہ وہ کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دلانے میں اقوام متحدہ میں اپنا کردار ادا کرے. جناب وزیر اعظم، آپ کو مبارکباد کہ آپ نے افغانستان پر OIC کانفرنس کروا لی، لیکن یہ نامکمل رہی. افغانستان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا گیا.